वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। JUI सरबराह मौलाना फज़ल रहमान पारां ज़िमनी चूंडुनि जे बाइकॉट ऐं चूंड नतीजनि ख़िलाफ़ एहतिजाजी तहरीक हलाइण जो ऐलान कयो वियो आहे। पंहिंजे बयान में मौलाना फज़ल रहमान चयो आहे त आम चूंडुनि में धांधली ख़िलाफ़ समूरे सूबनि में तहरीक हलाई वेंदी। इन ई मामले ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सीनियर तजिया निगार आहिनि शाहीन कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम शाहीन साहब। वालेकुम सलाम जी। शाहीन साहब, मौलाना साहब एक बार फिर मैदान में आने के लिए तैयार हैं, कह रहे हैं कि एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। ये उन्होंने पार्लियामेंट को रद्द कर दिया है। हाँ, पार्लियामेंट को रद्द करना कोई अच्छा इक़दाम नहीं है। अगर कोई इलेक्शन हार जाए, ये इमरान खान से मिलता जुलता इक़दाम है, लेकिन उस वक्त जब मुल्क को शदीद माली बहरान और माली जो है तौर पर दिवालिया होने से बचाने, सियासी अदम इस्तेहकाम, दहशत गर्दी का जो है एक्सट्रीम इंतहा, उस वक़्त वो भी कह रहे हैं कि अपना हिस्सा डालना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत अफसोसनाक है। और हमारी मजहबी जमातें हमेशा दीगर इशारों के ऊपर वक्तन फवक्तन, मैं तो 1977 से कोट करूंगा जब PNA के दौर से ये लोग ख़ास एजेंडों के तहत उतारी जाती थी मैदान में, चाहे भुट्टो साहब के बाद बीबी शहीद की हुकूमत हो या बादशाह इवन नवाज शरीफ जो जिनके ये हलीफ रहे हैं, उनके खिलाफ भी इस तरह के मजहबी ग्रुप खड़े किए गए। तो इनका माजी क्लियर है। और चूंकि दहशत गर्दी के मामलात में जो है नेशनल एक्शन प्लान पे कभी अमल नहीं हुआ, और उसकी वजह भी मौलाना फजलुर रहमान जैसे ही मदारस के हामिल और मदारस का जो है ना बहुत ज़्यादा तादाद रखने वाले और मदारस की स्ट्रीट पावर को इस्तेमाल करने वाले सियासत में मौजूद लोग ही जो है मदारस के बारे में भी जो है रेजिस्टेंस करते हैं। तो अब जब दहशत गर्दी के खिलाफ नेशनल एक्शन प्लान का नामुकम्मल एजेंडा मुकम्मल करने की बात की जाएगी, तो वो बारगेन के लिए इसी तरह की बातें करेंगे। तो मैं नहीं समझता कि ये कोई ऐसी खास बात है। और अगर क्या नाम लेते हैं कि जी कुछ कह रहे हैं आप? नहीं सर, बोले जी, आप कंप्लीट तो अगर ये आप समझते हैं कि भाई इस वक्त उन्हें ये शिकवा है कि इलेक्शन में धांधली हुई, तो इलेक्शन में धांधली तो 2018 में भी हुई, और जब भी वो चढ़ दौड़े थे, लेकिन जब वो चढ़ दौड़े थे तो वो किसी के इशारे पे वापस आ गए थे जनरल बाजवा से मुलाकात करके, और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमें परवेज इलाही ने कहा कि 3 माह के अंदर इलेक्शन हो जाएंगे। तो वो लोग जो इस्टेब्लिशमेंट से मिल के अपना लॉन्ग मार्च भी मुलतवी कर देते हैं कि जनरल बाजवा ने बजरिया परवेज इलाही उन्हें गारंटी दे दी है। तो लिहाजा ये इनके जो है मामलात वाजे नहीं है कि क्या ये किसी के इशारे पे कर रहे हैं, या उस वक्त जब मुल्क को शदीद जो है इक़्तिसादी बहरान है, शदीद सियासी बहरान है, और शदीद जो है अमन व अमान की सूरत हाल दरपेश है, क्योंकि दहशत गर्दी के हमले अब हमारे उन दोस्तों के ममालिक पे हो रहे हैं जो हमारी इक़्तिसादी जो है बहाली और जो है के मसाइल में हमारा ताउन कर सकते हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है। तो अगर इस वक्त हमारे देरीन दोस्त चाइना को टारगेट किया जा रहा है, और उसी वक्त जो है मौलाना फजलुर रहमान जो हैं अपने एहतजाजी प्रोग्राम का ऐलान करें, तो ये बिल्कुल मैं इसको मुस्तरद करता हूँ। उनका जमहूरी हक है कि वो अपने एतराज़ात जो हैं इलेक्शन की धांधली के, उन्हें कोर्ट्स में लेके जाएं, उन्हें पैनल में लेके जाएं, उस पर पुरअमन वो जो है एहतजाज करें, रजिस्टर कराएं। लेकिन ये तो कोई बात नहीं है कि मुल्क को जो है हर कोई अपनी सियासी ताकत के साथ जो है बारगेनिंग पोजीशन में लाता है। और मैं तो ये भी समझता हूँ कि मजहब का जो है सियासत में इस्तेमाल का यही वाहिद नुकसान है कि आप मदारस में बच्चों को तालीम देने और यतीम बच्चों को रखने के बाद उस कुव्वत को फिर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अच्छा कुरैशी साहब, यहाँ पे अगर हम देखें आज के बयान को, तो वो कह रहे हैं कि ये जो पार्लियामेंट है वो अवाम के बजाय किसी और की ज़्यादा नुमाइंदा है। जब हमने देखा कि उन्होंने खुद जो है वो हलफ भी उठाया और JUI ने, और साथ ही साथ में उन्होंने बातें भी की पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ, पॉलिटिकल हिस्सा बनने की कोशिश भी की, लेकिन उनका कुछ सेटअप बना नहीं। तो आप क्या देखते हैं इसको, ये कॉल और फेल का जो तजाद है, क्या एक सियासतदान को जचता है ये? नहीं, ये नहीं जचता। पिछली बार भी मौलाना ने यही कोशिश की थी 2018 के झुरलू के बाद, लेकिन पीपल्स पार्टी ने और आसिफ अली जरदारी ने उन्हें कहा
کہ ہمیں اگر پارلیمنٹ کی بالادستی چاہیے تو پارلیمنٹ کے اندر آئیے اور آئیے پارلیمنٹ کو طاقت دلوائیں اور جو جمہوریت نے سپیس لوز کیا ہے بتدریج اس سپیس کو دوبارہ حاصل کیا جائے. صحیح. تو پہلے بھی ان کو لایا گیا تھا. اگر آج انہوں نے اس بنیاد پر حلف لے لیا ہے تو انہیں جمہوریت کے لیے سپیس ری گین کرنی چاہیے. جس وقت جو ہے کہ ہمارے نگران جو ہیں وزیر اعلیٰ غیر جو ہے نا جو ہے بغیر انتخاب کے جو ہے آج الیکٹ ہو کے جو ہے سینیٹر بن گئے ہیں اور وزیر داخلہ بن گئے ہیں. وہ سر درد بھی بن گئے ہیں نا وزیر اعظم کے لیے سر, وہ سر درد بھی بن گئے ہیں. جی میں نے کہا وہ وزیر داخلہ سر درد بھی بن گئے ہیں وزیر اعظم کے لیے. نہیں وہ وزیر داخلہ ہیں. میں اس پہ کامنٹ ابھی میں نے کیا تھا, میں یہاں پہ بھی یہ کامنٹ کروں گا کہ وزیر داخلہ وہ شخص ہوں گے اس ملک میں ہوں گے جہاں دہشت گردی سب سے بڑا مسئلہ ہے, اور وہی ہمارے جو ہے بلا مقابلہ آج سینیٹر ہو گئے, اور وہی ہمارے کرکٹ کی اور پی ایس ایل کی جو ہے نا کھیل کھلواڑ میں بھی شامل رہیں گے, جبکہ یہ ایک اسپیشلائزڈ ایریا ہے. ان کا اس سے پہلے نہ تو پارلیمنٹ کا تجربہ ہے, نہ کوئی لا اینڈ آرڈر کو جو ہے نبٹنے کا تجربہ ہے, اور آج ہی کے دن جو ہے ایک اور سینیٹر بن گئے ہیں جو کہ سابق انتظامیہ کے بندے ہیں, اور وہ احد چیمہ صاحب بھی بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں. تو ظاہر ہے ایسی صورت میں جب پارلیمنٹ کی جو ہے بالادستی اور شہباز شریف جیسے سیاستدان جو کہ 16 ماہ کی حکومت میں کہہ چکے تھے کہ ہم ایجنسیوں کے ذریعے کلیئرنس لے کے پوسٹنگ ٹرانسفر کریں گے, تو یہ کون سا ہائیبرڈ پلس کروا رہے ہیں وہ. تو اور ذمہ داری اور بلیم جو ہے سیاسی جماعتوں پہ آتا ہے, لیکن سارے معاملات جو ہیں اپنے اثاثوں کو بچا کے رکھنا. دیکھیں جو یہ دہشت گرد ہیں ان کا اگر ماضی میں دیکھیں تو یہ ضیاء الحق کے بعد اور بعد ازاں تمام جرنیلوں کے دور میں یہ اثاثے کے طور پہ رکھے گئے. پہلے افغان جہاد کے حوالے سے انہیں مجاہدین کہا گیا, انہیں ڈالر دیے گئے, اور یہاں پہ ڈرگ اور اسلحے کی بھرپور اجازت تھی. اس کے بعد جو ہے نواز شریف صاحب جیسے سیاستدانوں نے بھی جو سپریم کورٹ میں کیس کیا ہے, اسامہ بن لادن سے جو ہے ڈالرز لیے, $1 ملین لیے, اور بی بی شہید کا انٹرویو وہ موجود ہے, اور سپریم کورٹ میں بھی اس کی صدائے بازگشت سنی گئی اور وہ ریکارڈ پہ بھی ہے. تو جب ہم چاہتے ہیں انہیں اثاثہ بنا کے محفوظ کرتے ہیں, گزشتہ دنوں جنرل راحیل کے دنوں میں اور بعد ازاں باجوہ کے دور میں اور عمران خان کے دور میں کہا کہ ہم انہیں مین سٹریم میں لائیں گے, اور ان کو جو ہے بغیر پارلیمنٹ کی اجازت کے بغیر جیلوں سے رہا کر دیا گیا. اور افغانستان میں جو ہے غنی حکومت ختم ہونے کے بعد عمران خان نے کہا کہ افغانستان آزاد ہو گیا, غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ملک کی پالیسی کا جائزہ لینا ہوگا, اور اگر یہ پالیسی سازی اور یہ چیزیں دیکھیے جنرل فیض کس بنیاد پر جو ہے ملنے چلے گئے تھے, وہاں پر جا کر چائے کا کپ پی کر آئے تھے افغانستان کے طالبان حکومت سے. تو وہ ذمہ داری تو سیاسی حکومتوں پہ ڈال دیتے ہیں. چاہے بجلی کی کم پیداوار ہو, پاکستان کا میڈیا یہ نہیں کہتا کہ ضیاء الحق کے 11 سال میں کون سی بجلی بنائی گئی, مشرف کے 11 سال میں کون سی بجلی بنائی گئی, اور وہ متون سیاسی جماعتوں کو کرتے ہیں. اسی طرح خارجہ پالیسی ہو, اسی طرح دہشت گردی ہو, اسی طرح کچھ بھی ہو, اثاثوں کو جو ہے سنبھال کے رکھنا, یہ جو ہے معاملات کچھ ان کی نااہلی ہے سیاستدانوں کی, اور کچھ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جس طرح باجوہ نے اعلان کیا تھا ان کو جو ہے نا ہر ادارے کو اپنی اپنی صفوں پہ جانا چاہیے. جس طرح انہوں نے یہ اعتراف کر کے کہا تھا کہ اب پاکستان کی افواج نیوٹرل ہو گئی ہیں, تو میرا خیال یہی تھا کہ الٹیمیٹ رزلٹ اور الٹیمیٹ پاکستان کا آگے کی جانب سفر جو ہے اسی وقت ممکن ہے کہ جب ہم پوری قوم کو یکجا کر لیں. اور بلاول ٹھیک کہتے ہیں کہ ڈیوائیڈ کی سیاست پاکستان کے لیے بہت نقصان دہ ہے, اور جب اسی تقسیم میں ہم چلتے رہیں گے کہ ہمارے آئی ایم ایف کو عمران خان خط لکھتے رہیں اور جو ہے یورپی یونین کو اپروچ کرتے رہیں, اور ہماری مسلح افواج کے شہداء کے بارے میں جو ہے سوشل میڈیا پہ کمپین چلاتے رہیں, تو پھر یہ بھی تو دیکھنا ضروری ہے کہ عمران خان کو پالنے والے کون لوگ تھے, تو انہیں بھی معذرت کرنی چاہیے قوم کے ساتھ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو ہے سب سے بڑا ایک جو حل ہے آگے بڑھنے کا,
وہ یہ ہے کہ تمام ادارے اپنی اپنی جو ہے آئینی دائرہ کار میں رہیں اور پارلیمنٹ کی بالادستی اور قوم کو ایک جگہ متحد اور مجتمع کر کے آگے بڑھا جا سکتا ہے. ایک منتشر قوم جو ہے نا وہ اس کا انجام اچھا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہین قریشی صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. عرفان صاحب मां जी तरफ़ ईंदुमि. शाहीन साहब जी मां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी. अव्हांजो छा मौक़िफ़ आहे? मौलाना फज़लुर रहमान हिकु भेरो ॿीहर संदरा ॿधी वरिता आहिनि ऐं मैदान में लहण लाइ तयारु आहे. ॾिसो, डे वन खां मुंहिंजो इहो मौक़िफ़ रहियो आहे जॾहिं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ समेत मुख़्तलिफ़ सियासी जमायतुनि आम चूंडुनि में धांधलीअ जूं शिकायतूं कयूं या धांधलीअ जा इल्ज़ाम मढ़िया, तॾहिं असीं इहो मौक़िफ़ अख़्तियार कयो त जेका बि पार्टी इक़्तिदार में अचे उन जो पहिरियों इख़्लाक़ी तौर ते फ़र्ज़ु इहो बणिजे थो त हू चूंडुनि में थियल बेज़ाब्तगियुनि या मुबैना धांधलियुनि जी शफ़ाफ़ जांच जे लाइ हिकिड़ी कमीशन ठाहिनि. पर पाण ॾिठोसीं त जेका जमायत इक़्तिदार में आई उहा उन कमीशन खे ठाहिण में या चूंडुनि में मुबैना धांधली वारनि इल्ज़ामनि खे जी जांच जे लाइ या इन मामले खे हुन गाह ई न विधो. ख़ैर, हाणे पाण सियासी तौर ते, मुआशी तौर ते, इख़्लाक़ी तौर ते बहरान जो शिकार आहियूं. असां वटि गाटे टोड़ महांगाई आहे, असां वटि दहशतगर्दी बि कर खंयो आहे. ऐं अहिड़ी सूरत हाल में पाण ॾिसूं था त मौलाना फज़लुर रहमान साहब यानी जमियत उलमा इस्लाम हिकिड़ी एहतजाजी तहरीक जो ऐलान करे थी. माज़ी में बि पाण ॾिठो 2018 जो जॾहिं चूंडूं थियूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ इक़्तिदार में आई त मौलाना साहब चयो त हीअ इलेक्शन जाली आहिनि, हीअ पार्लियामेंट जाली आहे. हाणे बि पाण ॿुधूं था त मौलाना साहब चवे थो त हीअ इलेक्शन जाली हुयूं ऐं हीअ पार्लियामेंट बि जाली आहे या हीअ पार्लियामेंट खे हू रद्द करे थो. छाकाणि त हिते अवामी नुमाइंदा घटि पर ॿियनि धुरनि जा नुमाइंदा जाम आहिनि. 2018 में बि पाण ॾिठो त जमियत मौलाना फज़लुर रहमान साहब हिकिड़ो धरणो हयो ऐं उहो धरणो पोइ बाद में ख़तमु करायो वियो ऐं पोइ मौलाना फज़लुर रहमान साहब इहे ई जारी इलेक्शन जे नतीजे में आयल सीटुनि ऐं ॿियनि सियासी जमायतुनि जी मदद सां इन ई आम चूंडुनि खां पोइ जेका पार्लियामेंट आई जंहिंखे हुन जाली पे सॼियो, उन ते ई पाण ॾिठोसीं त उहे चढ़ी वेही रहिया, हुकूमत ठाहे वेही रहिया. पाकिस्तान जे वसीतर मफ़ाद में उहा 16-17 महीना हली बि. हाणे पाण ॾिसूं था त हिकिड़े पासे जेके हुकूमती फ़ैसिला आहिनि अञा पाण खे उन जा असर नज़र कोन पिया अचनि, पर ईंदड़ कुझु ॾींहंनि में जॾहिं वफ़ाक़ी हुकूमत जो IMF सां मुआहिदो थींदो, मां सम्झां थो टाइम तव्हांजो पूरो थी वियो आहे, मां 30 सेकंड में कंक्लूजन कंदुसि ॻाल्हि खे. त IMF सां मुआहिदो थियणो आहे जंहिंजे नतीजे में हुकूमत खे सख़्तु फ़ैसिला करणा आहिनि ऐं उहे सख़्तु फ़ैसिला जेके आहिनि उहे गाटे टोड़ महांगाई आणींदा, आम माण्हूअ खे वेतर परेशान कंदा. अहिड़ी सूरत हाल में जेकॾहिं JUI प्लस PTI ऐं ॿियूं नंढियूं वॾियूं सियासी जमायतूं जेकॾहिं इन तहरीक में शामिल थी वियूं त हुकूमत जे लाइ मथे जो सूर बणिजी वेंदियूं. इन जे करे हुकूमत खे फ़ौरी तौर ते जेके बि एग्रीव्ड पार्टियूं आहिनि उन्हनि खे ऑन बोर्ड वठणु खपे ऐं इन मामले जे लाइ फ़िलहालु फ़ौरी तौर ते जेको आहे सो हिकिड़ी कमीशन ठाहिणु खपे. पोइ भले उन कमीशन खे हू 2-3 साल कढी वञनि, पर फ़िलहालु पाकिस्तान जी उहा पोज़ीशन न आहे जो इते का एहतजाजी तहरीक हले या वक़्त खां अॻु में हुकूमत का ख़तमु कई वञे. ठीकु आहे इरफान साहब, वॾी महिरबानी तव्हां प्रोग्राम में वक़्तु ॾिनो. नाज़रीन, बिल्कुलु इरफान साहब जीअं चयो त हिन वक़्तु जेकी मुल्क जूं हालतूं आहिनि उहे सट नथियूं सही सघनि त हिकु एहतजाजी तहरीकूं हलनि, रोड रस्तनि ते एहतजाज थियनि, छो त पाण मुआशी तौर बि हिन वक़्तु चैलेंजिस खे मुंहुं ॾियूं पिया, दहशतगर्दी खे मुंहुं ॾियूं पिया, बैरूनी ऐं अंदरूनी जेकी मुदाख़लत आहे, कुझु मामला आहिनि जेके चैलेंजिस आहिनि उन्हनि सां बि असांजा जेके इदारा आहिनि उहे मुंहुं ॾियनि पिया. इन जे हवाले सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पुॼाणे ते पहुतो. ॾींदा इजाज़त, अल्लाह ने के बाद.